बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह मुहर्रम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु यौम शहादत। मुस्लिम बिन अकील की कोफा आमद। शहीद करबला। शहादत इमाम आली मकाम। हिस्सा 2। जो लोग इमाम आली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कोफा आने का मशवरा दे रहे थे, उनमें से बाद बड़े मशहूर और मारूफ नेक नाम भी थे। इत्तलात ये थी कि पूरा इराक यजीद के कंट्रोल से बाहर है। सिर्फ कोफा में 1,00,000 मुसल्लह अफराद हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर बैत करने और इन पर अपनी जानें निछावर करने को तैयार हैं। इस बात का शदीद खदशा था कि अगर इस वक्त उन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया और कोई रहनुमाई ना की गई तो शदीद खाना जंगी शुरू हो सकती है और उम्मत मुस्लिमा का अमन व अमान तेओबाला हो जाएगा। लेकिन कूफे के बाशिंदों के हवाले से एक आम तासुर ये भी था कि वो बनु हाशिम से मोहब्बत तो करते थे, लेकिन कमज़ोर इरादों के मालिक हैं और अपनी बुज़दिली की बिना पर साहिब इक़्तिदार लोगों से टकराने की हिम्मत नहीं रखते। बहरहाल बिलआखिर अहले इराक के बेहद इसराफ और उस वक्त की सूरत हाल के पेश नज़र हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने चचाज़ाद भाई मुस्लिम बिन अकील को कोफा रवाना किया ताकि वो अपनी आँखों से वहाँ की सूरत हाल देख कर मुत्तला करें। मुस्लिम बिन अकील कोफा रवाना हो गए और वहाँ हानी बिन उरवा के मेहमान हुए। उस वक्त कोफा के गवर्नर एक सहाबी नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। उन्होंने मुस्लिम बिन अकील की आमद और उनके अज़ाइम से वाक़फ़ियत के बावजूद उन पर कोई कतगन नहीं लगाई। मुस्लिम बिन अकील की आमद के पहले ही दिन अहले कोफा की बड़ी तादाद उनके गिर्द जमा हो गई। लोग टोलियों की शक्ल में जोक दर जोक आते और बैत करके वापस चले जाते। इस सूरत हाल को देखते हुए आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ख़त लिखा कि कूफे के तमाम लोग आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ हैं और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आमद के मुंतज़िर हैं। अब तक 12,000 अफराद बैत कर चुके हैं। जो ही आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मेरा ख़त मिले, कोफा तशरीफ़ ले आएँ। मुस्लिम बिन अकील की शहादत। तवील फासला होने की बिना पर मुस्लिम बिन अकील का ख़त मिलने में 3-4 हफ्तों की ताख़ीर हो गई। इसी दौरान कूफे के हालात तब्दील हो गए। यजीद को इत्तला मिली कि नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नरम दिली की वजह से बगावत का ख़तरा है। चुनांचे यजीद ने उन्हें माज़ूल करके बसरा के सफ़ाक गवर्नर उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को कूफे का गवर्नर मुकर्रर करके मुस्लिम बिन अकील और उनके हामियों को कत्ल करने का हुक्म जारी कर दिया। उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद एक ज़ालिम जाबिर शख्स था। वो फौरी तौर पर बसरा से कोफा पहुँचा। मुखबरों ने बताया कि मुस्लिम बिन अकील इस वक्त हानी बिन उरवा के मकान में मुकीम है। इसने दोनों को गिरफ्तार किया
اور انہیں شہید کر کے ان کی لاشوں کو اپنے محل کی چھت سے لٹکا دیا تاکہ دوسروں کو عبرت ہو، اور ایسا ہی ہوا۔ اہل کوفہ بزدلی، خوف اور بے بسی کی تصویر بنے، شہادت اور لاشوں کی بے حرمتی کا روح فرسا منظر دیکھتے رہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوفہ روانگی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوفہ روانگی کی تاریخ کچھ مفسرین نے 3 ذوالحجہ بروز دوشنبہ اور کچھ نے 8 ذوالحجہ 60 ہجری لکھی۔ امام خلیفہ بن خیاط تحریر کرتے ہیں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قافلہ مکہ مکرمہ سے 2 منازل آگے مشہور مقام ذات ارق پہنچا۔ وادی عقیق کے کنارے ارق نامی پہاڑ کے دامن میں واقع اس مقام کو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج و عمرہ کے لیے میقات قرار دیا تھا۔ یہاں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات مشہور عرب شاعر برزوق سے ہوئی، جو عراق سے حج کے لیے مکہ جا رہا تھا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے اہل کوفہ کے حالات دریافت کیے تو وہ بولا: امام محترم، لوگوں کے دل آپ کے ساتھ اور تلواریں بنو امیہ کے ساتھ ہیں۔ تاریخ خلیفہ بن خیاط، صفحہ 231۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابھی تک حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کا علم تھا اور نہ ہی گورنر کی تبدیلی کا۔ قافلہ کوفے کے راستے قادسیہ سے 3 میل کے فاصلے پر مقام شرف پر پہنچا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سامنا حر بن یزید تمیمی سے ہوا، جو ابن زیاد کے حکم پر 1000 افواج کے ساتھ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاش میں تھا۔ یہ بھی ان لوگوں میں شامل تھا جنہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوفہ آنے پر اصرار کیا تھا، لیکن اب یہ یزید کے ساتھ تھا۔ وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملا اور گورنر کی تبدیلی سمیت حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت اور کوفے میں حالات کی تبدیلی کی پوری رویداد گوش گزار کی، اور کوفہ جانے سے سختی سے منع کیا۔ اس کا کہنا تھا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس چلے جائیں، کوفے میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے خیر کی کوئی امید نہیں۔ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واپس مکہ مکرمہ جانے کا ارادہ فرمایا، لیکن حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر سن کر ان کے بھائیوں نے واپس جانے سے انکار کر دیا۔ صورتحال کے پیش نظر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کے پاس دمشق جانے کا فیصلہ کیا اور لشکر کا رخ شام کی جانب کر لیا، اور پھر 45 میل کا سفر طے کر کے کربلا پہنچے۔ دوستو، سلسلہ بھی جاری ہے۔ مزید واقعہ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی پریس کریں۔ لائک کریں، شیئر کریں۔ دوستوں، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔